This video is brought to you by Alpine Academy, subject English, class 9, Sindh Textbook Board, Jamshoro. English Book 1 for Class 9. Unit number 7, Life Skills. 7.1, Reading Comprehension, The Secret of Success. Unit number 7, Life Skills. Unit 7.1, Reading Comprehension, The Secrets of Success. Unit number 7.1, Free Reading. मतलब हम चैप्टर अभी पढ़ने लगे हैं, तो चैप्टर पढ़ने से पहले आप अपने माइंड को प्रिपेयर करें, थोड़ा सा इसका कॉन्सेप्ट लें, प्री कॉन्सेप्ट कि अभी हम लेसन पढ़ने जा रहे हैं. वर्क इन ग्रुप ऑफ 3 to 4, 3-4 स्टूडेंट का ग्रुप फॉर्म करें, then discuss together the following points and be ready to explain your classmates what ideas you came up with. 3-4 स्टूडेंट मिलके इस टॉपिक पे डिस्कस करें. कौन से टॉपिक्स को? व्हाट इज सक्सेस, कामयाबी क्या होती है, कामयाबी का मयार क्या है, आपकी नज़र में, आपके ख्याल में सक्सेस क्या चीज़ है. फिर नेक्स्ट है व्हाट आर द क्वालिटीज ऑफ अ सक्सेसफुल पर्सन. एक इंसान, एक शख्स, एक कामयाब इंसान है, उसकी जो क्वालिटीज हैं वो क्या होनी चाहिए. मतलब एक कामयाब इंसान की क्वालिटीज या खूबियां क्या होती हैं. How do you think you could become successful? फिर आप अपने बारे में सोचिए कि आप किस तरह से कामयाब हो सकते हो लाइफ में. तो ये टॉपिक, ये जो स्टेप्स हैं, इनको सोचने से, इनको डिस्कस करने से पहले ही हमारा माइंड इस लेवल पे चला जाता है कि हम सक्सेस से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स सीखेंगे, लर्न करेंगे. तो पहले आप देखें कि आप क्या सोचते हो, आपके माइंड में क्या है सक्सेस या कामयाबी से मुतालिक. कि कामयाबी क्या है, इसका मयार क्या है, ये क्या होती है, किस तरह से हासिल की जाती है, या कामयाब लोग जो हैं वो किस तरह होते हैं अपनी लाइफ में, कामयाब तरीन लोग, या आपके कुछ आइडियल्स होंगे, या फिर आप किस तरह से कामयाब हो सकते हो. ये क्वेश्चंस आप अपने माइंड में सोचिए, डिस्कस करें, ताकि ये आपके माइंड में पहले से कोई कॉन्सेप्ट हो इससे रिलेटेड, तो फिर आप चैप्टर को ज़्यादा अच्छा समझ पाओगे. रीडिंग स्टार्ट करते हैं हम. द सीक्रेट ऑफ सक्सेस. A long time ago, there lived a king who was in search of the secret of success. एक दफ़ा का जिक्र है, बहुत अरसा पहले का जिक्र है. एक बादशाह था जो कि कामयाबी के सीक्रेट की तलाश में था. मतलब वो क्या राज है, वो क्या भेद है जो कामयाबी के पीछे छुपा हुआ है, वो इस सवाल को तलाश कर रहा था. He thought if he could find out the answers to 3 questions. उसने सोचा कि अगर उसके 3 सवालों के जवाब मिल गए, he would discover the secret and never fail. तो क्या होगा कि वो दरियाफ्त कर लेगा, मालूम कर लेगा कि आखिर कामयाबी का राज है क्या, and never fail, और फिर नाकाम नहीं होगा कभी. ये उसका ख्याल था, ये उसने सोचा. He thought and thought for many days. कितनी देर और कितने दिन तक वो सोचता रहा यही. बट द आंसर्स इवेडेड हिम. लेकिन उसको इन सवालों के जवाब नहीं मिल सके. काफी दिन तक वो इनकी तलाश में रहा. सो ही कॉल्ड ऑल हिज मिनिस्टर्स. फिर चुनाचे उसने किया क्या, उसने अपने तमाम वज़रा को, तमाम वजीरों को बुलाया, एंड आस्क्ड देम दीज 3 क्वेश्चंस. और फिर उनसे ये तीनों सवालात पूछे. आपने कहावतें और कहानियां तो पढ़ी होंगी पहले ज़माने की, कि जो वज़ीर वज़रा होते हैं वो ज़्यादा अक्लमंद होते हैं इन कहावतों में. बादशाह भी अक्लमंद होते हैं, लेकिन वज़ीरों को काफ़ी ज़्यादा अक्लमंद और दानिशवर समझा जाता है. तो उसने सारे वज़ीरों को इकट्ठा किया और उनसे वो सवालात पूछे. अब ये क्वेश्चंस थे क्या. व्हाट इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टाइम टू स्टार्ट समथिंग. कोई चीज़ या कोई काम शुरू करना हो, कोई अहम काम, ठीक है, तो उसके लिए वक्त जो है, कौन सा वक्त मुनासिब होता है. फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन उसका क्या था, व्हाट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट वर्क टू डू.
سب سے زیادہ اہم کام کیا ہے کرنے والا؟ ٹھیک ہے، مطلب کام انسان ڈفرینٹ کام کرتا ہے، لیکن اہم ترین یا بہت زیادہ امپورٹنٹ کام کیا ہے سب سے زیادہ لائف میں؟ اور نمبر 3 ہے کوشچن کہ ہو از دا موسٹ امپورٹنٹ پرسن، اور سب سے زیادہ اہم ترین شخص کون ہے؟ اب تینوں سوال کافی وائز ہیں، کافی وٹی ہیں. جیسے موسٹ امپورٹنٹ ٹائم، اہم ترین وقت کیا ہوتا ہے کوئی بھی چیز شروع کرنے کا. پھر موسٹ امپورٹنٹ ورک، اہم ترین کام کیا ہوتا ہے کرنے والا. اور موسٹ امپورٹنٹ پرسن، دا موسٹ امپورٹنٹ، اہم ترین شخص کون سا. یہ تینوں سوال ہیں. کافی انٹرسٹنگ ہے اسٹوری، بٹ نن آف دیم کوڈ کم اپ ود آ سیٹسفیکٹری آنسر. لیکن ان سب میں سے کوئی بھی بادشاہ کو مطمئن نہیں کر سکا اپنے جواب سے. یعنی بادشاہ کو کوئی بھی صحیح جواب نہیں مل سکا کہ وہ مطمئن ہو جائے کہ ہاں اس سوال کا یہ جواب ہے. نیکسٹ he called his all courtiers and asked them the same answers and same questions. پھر اس نے اس کے بعد اپنے درباریوں کو بلایا، سارے درباریوں کو بلایا اور ان سے یہی سوالات پوچھے، یہی سیم کوشچنس، یہی تینوں. دے ڈسکسڈ، مطلب ان درباریوں نے آپس میں بحث کی، ڈسکشن کی، اینڈ ڈیبیٹڈ فار لانگ، اور کافی دیر تک بتاتے رہے، بحث و مباحثہ ہوتا رہا. بٹ نن آف دیئر آنسرز سیٹسفائڈ دا کنگ. لیکن ان میں سے کوئی بھی جواب بادشاہ کو مطمئن نہیں کر پایا. Alpine Academy provides online tuition for all subjects of class 9th, Matric, First Year and Inter. Please contact us on this WhatsApp number. He then called the wise and learned men of his country to his court. پھر اس نے اپنے ملک کے پڑھے لکھے لوگوں کو اور عقل مند ترین لوگوں کو اپنے دربار میں بلایا. He discussed the problem with them for many days. کئی دن تک وہ ان کے ساتھ یہ مسئلہ بیان کرتا رہا، ڈسکس کرتا رہا. The two were unable to satisfy the king. وہ لوگ بھی دور دراز سے آئے ہوئے تھے، بہت عقل مند لوگ تھے، وہ بھی اس قابل نہ ہوئے کہ وہ بادشاہ کو سیٹسفائی کر سکے، مطمئن کر سکے اپنے جواب سے. Because they could not see eye to eye with each other and ended up arguing amongst themselves. They came up with many different answers, but none of the answers provided any meaningful solution. ان لوگوں نے بہت سارے ممکن جوابات دیے بادشاہ کو کہ اس طرح سے، ایسے یا ایسے، لیکن کوئی بھی جواب بادشاہ کو مطمئن نہیں کر سکا. The king then asked his ministers to announce. پھر بادشاہ نے اپنے وزیراں کو حکم دیا کہ وہ اس چیز کا اعلان کریں that whoever answers these questions، کہ جو کوئی بھی ان سوالوں کے جواب دے گا would get a reward of 5,000 gold coins. اس کو 5,000 سونے کے سکے انعام کے طور پہ دیے جائیں گے. Many people came and talked to the king. بہت سارے لوگ آئے اس چکر میں، انہوں نے بادشاہ سے بات چیت کی. But their answers did not satisfy the king. لیکن کسی کے بھی جواب سے بادشاہ مطمئن نہ ہوا. At some distance from the capital there was a jungle. وہاں دارالخلافہ سے قریب ہی کچھ فاصلے پہ ایک جنگل تھا. The king had heard that in the jungle there lived an old wise man who was considered a saint. بادشاہ نے سن رکھا تھا کہ اس جنگل میں ایک بوڑھا انسان رہتا ہے جو بہت عقل مند ہے، اور وہ صوفی، مطلب نیک انسان کی طرح جانا جاتا تھا. اس کو، اس کی پہچان جو تھی وہ ایک صوفی بزرگ کی حیثیت کی تھی. He lived all alone. وہ اکیلا تنہا ہی جنگل میں رہتا تھا. His fame had spread far and wide as someone who would solve everyone's problem. آہستہ آہستہ اس کی جو شہرت ہے وہ پھیلی دور دراز کے علاقوں تک کہ وہ لوگوں کے مسائل حل کر سکتا ہے. The king decided to consult the wise old saint. اب بادشاہ نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ اسی جو اولڈ، مطلب جو بزرگ ہے، عمر رسیدہ بزرگ ہے، جو صوفی بزرگ ہے، اس عقل مند انسان سے مشورہ کرے گا. But the problem was he only mixed with the poor and needy.
اب مسئلہ کیا تھا؟ مسئلہ صرف اتنا تھا کہ وہ جو بزرگ تھے وہ صرف اور صرف قریب اور ضرورت مند لوگوں سے ملتے تھے. He did not mix with the rich and wealthy. وہ بزرگ جو امیر لوگ دولت مند لوگ تھے ان سے نہیں ملتا تھا. Since the saint did not like meeting wealthy people, the king started thinking as how to approach him. اب جب کہ یہ پتہ چل گیا بادشاہ کو کہ وہ بزرگ جو ہیں وہ امیر ہونے کی حیثیت سے یا وہ بادشاہ ہے تو وہ اس سے نہیں ملیں گے، تو پھر کس طرح سے ان سے ملا جائے یہ سوچنے لگا اور اس کی ترکیب سوچنے لگا، آئیڈیا سوچنے لگا. The king pondered. بادشاہ نے بہت زیادہ سوچ بچار کی. And thought deeply اور بہت گہری انداز میں سوچا about a way to meet the saint کہ کس طرح سے اس صوفی بزرگ سے ملا جائے. Soon he came up with a plan. جلد ہی اس کے دماغ میں ایک ترکیب آ گئی، ایک آئیڈیا آ گیا. He dressed himself in rags and set out to see the wise old saint. اس نے پرانے وہ سیدھا کپڑے پہنے، پرانے پھٹے پرانے کپڑے پہنے اور روانہ ہو گیا کہ وہ اس عقل مند بزرگ سے جا کے ملے. کیونکہ اس نے سوچا کہ میں اپنے آپ کو غریب شو کروں گا تو پھر اس طرح سے اس بزرگ سے ملاقات ممکن ہے. Since he wanted to appear poor and destitute, he asked his servants to remain behind. چونکہ وہ اپنے آپ کو ایک غریب ہی ظاہر کرنا چاہ رہا تھا، اس لیے اس نے اپنے نوکروں سے، اپنے درباریوں سے بول دیا کہ وہ اس کے ساتھ نہیں آئیں، پیچھے ہی رہیں. Alone he headed straight for the saint's hut. اکیلے تنہا وہ بادشاہ جو بزرگ کا جو جھونپڑا تھا اس کی طرف روانہ ہو گیا. When the king arrived at the hut, جیسے ہی بادشاہ اس کی جھونپڑی پہ پہنچا, the saint was digging the ground in front of his hut. اس نے دیکھا کہ وہ بزرگ اپنے جھونپڑے کے سامنے ہی زمین میں گڑھا کھود رہے ہیں, کوئی کھدائی کر رہے ہیں. He was old and weak. وہ بزرگ بہت زیادہ ایجڈ ہو گئے تھے اور کمزور ہو گئے تھے. As he worked, he was breathing hard. تو پھر ظاہر ہے کہ بڑی عمر میں جب انسان کام کر رہا ہوتا ہے تو وہ تھک جاتا ہے, اس کی سانس بھی چڑھ رہی ہوتی ہے, پھول رہی ہوتی ہے. یہ کیفیت سی تھی. He tired quickly and stopped frequently to rest. وہ جلدی ہی تھک گیا اور پھر اس نے سوچا کہ وہ آرام کر لیں. The king approached him and addressed him directly. پھر بادشاہ اس کی طرف بڑھا اور اس نے براہ راست ان سے پوچھا, بات کی. Sir, I have come a long way to ask you the answers to 3 important questions. بادشاہ نے کہا کہ جناب میں بہت دور سے آیا ہوں اور مجھے اپنے سوالوں کے جواب چاہیے. میرے پاس 3 بہت اہم سوالات ہیں. The king continued. پھر بادشاہ نے اپنی بات جاری رکھی اور مزید کہا, My first question is, میرا پہلا سوال ہے, What is the most important time to start some work? کوئی بھی کام شروع کرنے کا سب سے اہم ترین وقت کیا ہوتا ہے؟ پھر اس نے مزید آگے کہا, My second question is, What is the most important work to do? میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ سب سے زیادہ اہم ترین کام کیا ہے کرنے والا. And third, Who is the most important person? اور پھر اس نے پوچھا تیسرا سوال کہ سب سے زیادہ اہم ترین شخص کون ہے. Humbly the king continued. بڑے آرام سے اور بڑے عاجزی کے ساتھ بادشاہ نے اپنی بات جاری رکھی. Would you kindly help me by telling the answers to these questions? پھر بادشاہ نے ان سے پوچھا کہ کیا آپ میری مدد فرمائیں گے, میری مدد کریں گے کہ یہ جو تینوں سوالات ہیں ان کے جوابات مجھے نہیں مل رہے, تو کیا آپ ان کے جوابات مجھے دے پائیں گے؟ The saint thanked him. وہ بزرگ نے ان کا شکریہ ادا کیا. And gave him the spade and the king started digging. اور پھر اس کو وہ جس سے نا وہ جو ایک ٹول ہوتا ہے جس سے کھدائی کر رہے ہوتے ہیں نا, کھدال ٹائپ, وہ ان کو دیا اور پھر بادشاہ نے کھدائی شروع کر دی. After some time the king repeated the questions. تھوڑی دیر کے بعد بادشاہ نے اپنے سوالات دہرائے. And requested the answers. اور پھر گزارش کی, درخواست کی کہ ان کے جوابات مجھے چاہیے, مجھے دے دیں جواب.
But all that the saint said to the king was, लेकिन बुजुर्ग ने बादशाह से जो भी कहा वो ये था, let me dig now. तो बुजुर्ग ने क्या कहा? बस यही कहा उनसे कि let me dig now. बादशाह से कहा कि अब मुझे खुदाई करने दो. The king did not give him the spade. फिर बादशाह ने उसको वो कुदाल वापस नहीं किया, वो जो टूल है खुदाई के लिए, वो उसको वापस नहीं किया. एंड kept digging, और खुद ही खुदाई करता रहा. He remained calm and did not lose patience. वो बड़े सुकून से खड़ा रहा और बेसब्रा नहीं हुआ बादशाह, क्योंकि उसको जाहिर है अपने सवालों के जवाब चाहिए थे और बड़ी मेहनत से प्लान करके आया था इस जगह तक. The hope that he would find the answers to his question kept him motivated and determined. इस उम्मीद ने उसको यानी बादशाह को मजबूत रखा और किस चीज पे कि वो आराम से खड़ा रहा और खुदाई करता रहा कि उसको उसके सवालों के जवाब मिल जाएंगे. When evening fell, जब शाम हो गई, and the light began to fade, और रोशनी कम होने लगी, he stopped digging and turned to the saint. फिर बादशाह ने खुदाई रोक दी और बुजुर्ग की तरफ मतवज्जो हुआ. He said, उसने कहा, Could you please let me have the answers to my questions now? अब फिर बादशाह ने पूछा, क्या आप मेहरबानी से अब मेरे सवालात के जवाब देंगे? The saint remained silent and pointed to one side. बुजुर्ग खामोश रहे, फिर उन्होंने किसी तरफ इशारा किया, एक तरफ इशारा किया. The king glanced in that direction. बादशाह ने उस सिमत की तरफ देखा जिस तरफ बुजुर्ग ने इशारा किया था. And saw that a hooded man with a dagger in his hand was running towards them. कि एक दाढ़ी वाला आदमी है, bearded man, दाढ़ी वाला आदमी है और उसके पास एक खंजर है या चाकू है और वो उनकी तरफ दौड़ता हुआ भागता हुआ आ रहा है. When he reached them, जब वो वहां पहुंच गया वो शख्स, he fell down, वो नीचे गिर गया and fainted, और बेहोश हो गया. The king straightway picked up the bearded stranger. उसने वो अजनबी दाढ़ी वाले आदमी को पकड़ा फौरन से. बादशाह ने उसको उठाया, carried him into the hut, उसको उठाकर झोंपड़े में ले गया, and laid him down on the ground, और उसको फर्श पे लिटा दिया. The king noticed that the man was injured. बादशाह ने नोटिस किया कि आदमी जख्मी था. So he immediately took steps to stop the bleeding. तो बादशाह ने कुछ इस तरह इंतजाम किया कि उसका खून जो बह रहा है वो रुक जाए. With the help of the saint, और फिर उसने बुजुर्ग से मदद ली और मदद लेते हुए उस शख्स की मदद की, यानी उसके खून को रोकने के लिए बंदोबस्त किया. He bandaged his wounds. उसने उसके जख्मों के ऊपर पट्टी वगैरह बांधी, मरहम पट्टी लगा दी. The bearded man fell into a deep restful sleep. अब वो जो दाढ़ी वाला आदमी था वो एक बड़ी गहरी पुरसकून नींद में सो गया. For more details on remaining lectures, chapters and exercises of this book, please send us a message on WhatsApp number. ये WhatsApp number जो यहाँ पे mention है, यहाँ पे आप मैसेज कर सकते हैं इस बुक से या इस एक्सरसाइज से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो या क्वेरी हो, हम ज़रूर आपको रिस्पॉन्स करेंगे. इसके अलावा आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं at alpineacademy@gmail.com. By now night had fallen and it was very dark. अब रात हो गई और अंधेरा काफी फैल गया. The king was too tired to return home. अब बादशाह बहुत ज्यादा थक गया था कि वो घर वापस जाना चाहता था. कि The saint invited him to stay the night. बुजुर्ग ने उसको यानी बादशाह को दावत दी कि वो वहीं क़याम करे, रात को रुक जाए. And the king accepted the saint's hospitality. और फिर बादशाह ने बुजुर्ग की जो मेहमान नवाजी को कबूल कर लिया. The saint prepared some simple food and provided the king with a bedding of hay to sleep on. अब बुजुर्ग ने सादा सा खाना तैयार किया, वो बादशाह को दिया खाने के लिए, और फिर घास फूस से थोड़ा सा अरेंज कर दिया जिसके ऊपर बादशाह रात को आराम कर सके, सो जाए. At break of day, the king awoke. जब सुबह हुई, दिन चढ़ गया, तो फिर बादशाह उठा, बादशाह जागा. He found that the bearded man too was awake. उसने देखा कि वो जो दाढ़ी वाला आदमी था वो भी
उठ गया था. The king said, how do you feel now? बादशाह ने पूछा कि तुम्हें कैसा लग रहा है, कैसा महसूस कर रहे हो अब? The bearded man replied, दाढ़ीदार आदमी ने कहा, जवाब दिया, I am better now, thanks to your majesty. मैं बेहतर हूँ और आपका बहुत शुक्रिया जनाब. Forgive me, मुझे माफ़ कर दें. I came to kill you because you had my brother killed. मैं आपको मारने के लिए आया था क्योंकि आपने मेरे भाई को मारा था. I became your bitter enemy out of grief. तो मैं दुख और गम की शिद्दत की वजह से आपका बहुत सख्त दुश्मन हो गया था, दुश्मन बन गया था. I was hiding and waiting for your return. मैं अपने आप को छुपा रहा था और आपसे बदला लेना चाह रहा था. As you did not return, फिर आप वापस नहीं आए. I came out of my hiding place. फिर जहाँ पे मैं छुपा हुआ था ना, तो वहाँ पे मैंने देखा, that's when your servants saw me. जब आपके आदमियों ने मुझे वहाँ से देखा, they immediately recognized me. उन्होंने फौरन मुझे पहचान लिया. They wounded me seriously, but I escaped. उन्होंने मुझे जख्मी किया बहुत ज़्यादा, लेकिन मैं बच के निकल आया. Had you not cared for me, I would have died. अगर आपने मेरा इलाज ना किया होता, मेरा ख्याल ना किया होता, तो मैं मर चुका होता. I thank you. मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ. Now, count on me as one of your most faithful servants. अब उसको कह दिया बादशाह को कि भाई मुझे अपने सबसे वफादार खादिमों में, नौकरों में शामिल कर लीजिए. Saying this, he saluted the king and left. ये कहते हुए उसने बादशाह को सल्यूट किया, पेश किया और फिर वो वहां से चला गया. When the bearded man had departed, जब वो आदमी चला गया वहां से, the king again asked the saint for the answers to his questions. तो बादशाह ने दोबारा फिर उस बुजुर्ग से दरखास्त की कि उसके सवालों के जवाब दे उसको. The saint replied, फिर वो बुजुर्ग ने जवाब दिया, your questions have already been answered. तुम्हारे सवालों का जवाब पहले ही तुम्हें मिल चुका है. First, the most important time was when you wanted to help me. सबसे पहले देखो कि सबसे अहम वक्त कौन सा है जब तुम मेरी मदद करना चाहते थे. The most important work was the digging of the ground. सबसे अहम काम वो था जो तुमने खुदाई करना शुरू कर दी जमीन की. And I was the most important person for you. और मैं ही तुम्हारे लिए सबसे अहम तरीन शख्स था. Had it not been so, क्या ऐसा नहीं है? You would have returned and been killed. अब देखिए कि इस तरीके से बुजुर्ग ने उनको समझाया और कहा कि ऐसा नहीं क्या कि अगर तुम वापस जाते तो फिर तुम्हें मार दिया जाता. मतलब वो जो आदमी था वो छुप के बादशाह को मारने की प्लानिंग की हुई थी उसने, जो छुपा हुआ था. तो ये बुजुर्ग ने कहा, मतलब उनके कहने का मतलब ये हुआ कि जो काम लाइफ में करंट जो चीज़, जैसे आप सबसे ज़रूरी समझो, वक्त आपके सामने है ज़िंदगी में कि हमें ये काम करना है, वही आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट है. और जिस काम को करना चाहो और जिस वक्त करना चाहो वो वक्त सबसे अहम है और वो काम सबसे अहम है. और जिस चीज़ की तलाश में, जस्तजू में आप सारी चीज़ों के ऊपर जिसको हावी कर दो, वही आपके लिए सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट है. उन बुजुर्ग का कहने का ये मतलब था. द सेंट कंटिन्यूड, फिर बुजुर्ग ने मजीद इस बात को जारी रखते हुए बताया. द सेकेंड टाइम द मोस्ट इम्पॉर्टेंट मैन वॉज द बियर्डेड मैन. फिर दूसरी मरतबा, पहली मरतबा तो वही थे बुजुर्ग, फिर दूसरी मरतबा जो सबसे अहम तरीन शख्स था उसके लिए वो आदमी था, वो दाढ़ी वाला आदमी था जो आया. द मोस्ट इम्पॉर्टेंट वर्क वॉज ड्रेसिंग हिज वाउंड. तो फिर उस वक्त के हिसाब से बादशाह के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी काम क्या था कि उसकी ज़ख्मों की मरहम पट्टी करना. Had it not been so, you would not have a faithful servant. You are very fortunate. अगर ऐसा नहीं होता तो क्या तुम्हें इतना ज़्यादा वफादार खादिम मिलता? कैसा नहीं है, तुम बहुत खुश नसीब हो. ये उन्होंने कहा. So this is the moral of the lesson. तो इस कहानी का जो नतीजा है वो यही है जो हम सीखते हैं. यहाँ हिडन मैसेज इसका यही है. The most important time for doing anything is the present. कि जो हाल में है, मौजूदा लाइफ में जो हमारे सामने करंट सिचुएशन है,
وہی وقت سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. The most important work is what we are doing now. وہی کام سب سے اہم ہے جو ایٹ اے ٹائم ہم لوگ کر رہے ہیں, اس وقت کر رہے ہیں. And the most important person is the one whom we are with at the moment. اور ہم اس لمحے میں, اس وقت میں جس کے ساتھ ہیں, وہی شخص زیادہ امپورٹنٹ ہے. مطلب what is present, what is the prestigious importance of the present. کہ انسان جس وقت جو بھی کام, ظاہر ہے کہ 20 کام ہوتے ہیں لیکن جو امپورٹنٹ ہوتا ہے وہی کرتا ہے, جو اس کا حال ہے وہی اس کا وقت ہے, اور اس وقت میں جو وہ کام سلیکٹ کرتا ہے, منتخب کرتا ہے کرنے کے لیے, وہ اس کے لیے سب سے اہم ہے. اور جس کے ساتھ بھی وہ ہے, وہ جس ٹارگٹ کے ساتھ, کسی یا کسی پرسن کے ساتھ, یا جہاں پر, وہ اس کے لیے موسٹ امپورٹنٹ ہے. تو ایکچولی یہ بادشاہ کے سوالوں کے جواب تھے, اور پریکٹیکلی بزرگ نے بادشاہ کو سمجھایا. اور کیونکہ وہ بزرگ تو اللہ تعالیٰ کے نیک بندے ہوتے ہیں, ان کو پتہ ہوتا ہے, تو انہوں نے اس طریقے سے اس کو سمجھایا کہ جس سے بس بادشاہ کو اس کے سوالوں کے جواب مل گئے اور وہ مطمئن ہو گیا. تو بہت انٹرسٹنگ سٹوری ہے, کافی انجوائے کیا ہوگا آپ نے اس کو ریڈ کرتے ہوئے. کسی بھی قسم کے کویشچن یا کوئری کے لیے ہم سے آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں واٹس ایپ پہ, یا ہمیں ای میل کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ پلیز ہمارے یوٹیوب کے چینل الپائن اکیڈمی کو ضرور سبسکرائب کریں. تھینک یو.